मियाँ साहब की वतन वापसी से रिलेटेड बात तय शुदा है जी। मियाँ नवाज साहब बेताज बादशाह हैं जाने और आने के। मियाँ साहब के आने का माहौल जो है वो अभी थोड़ा सा खेल शुरू हुआ है। वल अलबिस्वा जब वो तशरीफ़ लाएंगे तो फूलों की पत्तियां भी इनकी अपनी होंगी, बंदे भी अपने ही जाते हैं। सियासत में यही कुछ होता है, सिर्फ मियाँ साहब नहीं बल्कि तमाम दुनिया भर के सियासतदान। जब मैं इमरान खान के बारे में ये नहीं कहता कि वो रिहा हो जाएंगे तो लोग गालियां देते हैं। जब वो रिहा हुए तो यूं करके इनकी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पट्टी चल रही होगी। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपका मेज़बान राना आफ्ताब आपकी खिदमत में हाजिर और आप देख रहे हैं CN डिजिटल नेटवर्क। नाजरीन, आज हमारे साथ बानी न्यू लॉज ऑफ सादिक महमूद मलिक साहब मौजूद। इस वक्त का जो ट्रेंडिंग टॉपिक है 21 अक्टूबर मियाँ नवाज शरीफ साहब की वापसी, तो इसी से रिलेटेड हम इनसे बात करेंगे और जानेंगे क्या पेशेनगोई करते हैं। अस्सलामुअलैकुम सर, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो सर आपके टाइम का बहुत शुक्रिया, और आपको भी मालूम है जो इस वक्त का टॉपिक है ट्रेंडिंग टॉपिक, उसी से रिलेटेड आपकी खिदमत में हम हाजिर हैं। अच्छा जी, इस तरह से है कि 21 अक्टूबर को यूट्यूबर और चैनल अब सस्ती रेडी पर रख कर बेच रहे हैं, महंगी रेडी तो ख़त्म हो गई। इसलिए कि सबको पता है, आम आदमी को भी, कि अगर मगर से निकल कर जब पेश गोई की जाए तो सिचुएशन ये है कि जो मैं पहले दिन से कह रहा हूँ कि वो सियासत के खिलाड़ी हैं। अब इस पर मुझे गालियाँ मत दीजिएगा, क्योंकि लोग जो हैं बड़ी जल्दी रैश हो जाते हैं। और देखा है कमेंट सेक्शन में कि जैसे ही कोई बात की जाए तो यहाँ ये बात याद रखिएगा कि मैं यूथिया नहीं और ना ही पटवारी, मैं तो न्यूट्रल हूँ और न्यूट्रल सी बात करता हूँ। अगर उन पर फूलों की पत्तियां निछावर करने की पोजीशन बनाने में कामयाब हो जाते हैं, जो लगती नहीं, तो फिर वो आएंगे। अदरवाइज़ वो इमरान खान की तरह इस बात पर तो नहीं अड़े रहेंगे कि हम अपोजिशन में नहीं जाएंगे। फिर भोला बादशाह कहता है कि हम पंजाब गवर्नमेंट तोड़ के इलेक्शन करवा लेंगे। फिर भोले बादशाह ने दूसरी गवर्नमेंट भी तोड़ दी, और फिर उसके बाद आहिस्ता आहिस्ता दीवार से लगते लगते जेल की दीवारों में भी चला गया, और बहुत कोशिश की कि खान साहब जेल न जा सकें। अब खान साहब के बारे में भी ये है कि कमेंट सेक्शन में जब मैं इमरान खान के बारे में ये नहीं कहता कि वो रिहा हो जाएंगे तो लोग गालियां देते हैं। अब लफ्ज़ रिहा हो जाएंगे, हर महीने ये जितने भी यूट्यूबर के नजूमी हैं तो सारे नजूमी कहते हैं कि इस महीने रिहा हो जाएंगे। जब वो रिहा हुए तो यूं करके इनकी एक बड़ी ज़बरदस्त किस्म की पट्टी चल रही होगी कि इमरान खान की रिहाई की पेश गोई करने वाले नजूमी 11 बार तो आए नहीं, 12वीं दफ़ा आ गए तो वो फिर सच्ची पेश गोई करने वाले नजूमी। चूँकि मैं ऐसी सस्ती शोहरत और बाजारी गुफ्तगू करने से गुरेज करता हूँ, तो लिहाजा मियाँ साहब के आने का माहौल जो है वो अभी थोड़ा सा खेल शुरू हुआ है। वल अलबिस्वा वो 21 अक्टूबर को वापस आते हैं, तो क्या अवामुन्नास उनके इस्तकबाल के लिए जाएगी? अच्छा जी, अवाम नास नहीं जाते सियासतदानों के इस्तकबाल के लिए। हमेशा बात याद रखिएगा कि सियासतदान जब आते हैं और जलसा करते हैं, थर्ड वर्ल्ड के सियासतदानों को माल खर्च करना पड़ता है, और फिर सियासत के मैदान में उतरते हैं, और उसके बाद फिर माल कमाते भी उसी तरह है जिस क्या हो। तो जनाब अली जब वो तशरीफ़ लाएंगे तो फूलों की पत्तियां भी इनकी अपनी होंगी, बंदे भी अपने ही जाते हैं। सियासत में यही कुछ होता है, सिर्फ मियाँ साहब नहीं बल्कि तमाम दुनिया भर के सियासतदान। जब आप बात करते हैं इमरान खान की, तो इमरान खान चूँकि सेलिब्रिटी हैं, उन्हें सियासत करना ही नहीं आती थी। वो आप अंदाज़ा करें कि अभी तक जिस तरह से अपोजिशन के साथ बयान, अपोजिशन के साथ अपना नुक्ता नज़र, अपोजिशन के साथ अपनी सियासत के लिए
مالا و ما علیہ کو اسٹیبلش کیا جاتا ہے، جیل جانے کے بعد بھی اسٹیبلش نہیں کر سکے. تو جناب آنے کے بعد پھول پتیوں کی تو میں بات کر چکا، باقی واللہ عالم بالصواب. پارٹی کے اعلیٰ قیادت بڑے دعوے کرتی ہے کہ نواز شریف صاحب واپس آئیں گے اور وطن کے حالات ٹھیک ہو جائیں گے. وطن کے حالات، یہ جو ٹھیک ہونے والی پٹی ہے نا آپ نے چلائی، یہ آج سے 70 سال پہلے بھی یہی پٹی اخبارات میں چلتی تھی، پھر ٹیلی ویژن پر پٹی چلنا شروع ہوئی. آپ کی ہر انٹرویو میں ایک بات بڑی کلک ہوتی ہے، عمران خان صاحب سلیبرٹی ہے، عمران خان صاحب سلیبرٹی ہے، حکمران نہیں. دیکھیں بات یہ ہے کہ حکمرانی جو ہے نا یہ مقدر ہوتا ہے. کسی بھی شخص کا سلیبرٹی ہونا اور پولیٹیشین ہونا دو علیحدہ چیزیں ہیں. اب خاص صاحب کے ہاتھ پر راجہ یوگ کے ساتھ ایک راجہ یوگ پایا جاتا ہے، اور میاں صاحب کے ہاتھ پر بھی ڈبل راجہ یوگ ہے. تو اس کا مطلب ہے کہ ایک آدمی جو ہے وہ پولیٹیشین ہے اور دوسرا پولیٹیشین نہیں ہے. اب جو دوسرا پولیٹیشین نہیں ہے وہ سلیبرٹی ہے، تو وہ جب مقابلے پہ اترے تو شرٹوں پہ دست کر رہے ہیں. بھائی بابا آپ کرکٹ تو نہیں کھیل رہا ہے، آپ کی شرٹ 20 کروڑ میں بھی بک جائے تو وہ جو سیاستدان ہے وہ تو 20 کروڑ کمائے گا بھی اور ٹھوک کے بھی رکھے گا. تو اس لیے بات پالیٹکس کی اور سلیبرٹی کی بالکل مختلف ہوتی ہے. سیاستدان سلیبرٹی نہیں ہوتا اور سلیبرٹی کو سیاست نہیں کرنا آتی، واللہ عالم بالصواب. میاں صاحب کی وطن واپسی سے ریلیٹڈ مزید بتائیں. میاں صاحب کی وطن واپسی سے ریلیٹڈ بات طے شدہ ہے جی. میاں نواز صاحب بے تاج بادشاہ ہیں جانے اور آنے کے. کبھی وہ لکھ کر چلے جاتے ہیں، کبھی لکھوا کر چلے جاتے ہیں. اگر خاص صاحب جیسے سلیبرٹی سیاستدان بیٹھے ہوں تو پھر وہ آنا اور جانا کی اپنی صوابدید پہ ہوتا ہے. پچھلے 30 سالوں میں ان کی آنے اور جانے کی سیاست کو دیکھ لیں کہ وہ اپنی مرضی کے بے تاج بادشاہ ہیں، مرضی سے جاتے ہیں، مرضی سے آتے ہیں. اب ان کی ابھی مرضی پوری نہیں ہے. اگر حالات سازگار ہوئے تو ٹھیک، نہیں تو ابھی انتظار کیوں. اس لیے ابھی تک میرا پہلا بیانیہ چل رہا ہے. عمران خان اس طرح سے کھیلیں گے جس طرح سے 5 روزہ کرکٹ میچ. انہوں نے بیٹنگ بھی کی، بالنگ بھی کی، پھر اس کے بعد کی، اور فیلڈنگ کرنے کے بعد سیاست کے بارے میں کھلاڑی کے طور پر باہر بیٹھے ہیں. اب بیٹ بلہ لے کر اپنے وہ جتنا بھی ہوتا ہے تیاری کر کے تو اندر آنے کے سسٹم کے لیے کس طرح اسٹیڈیم میں داخل ہوا جائے، اور داخل ہونے کے بعد وہ پھر بیٹنگ شروع کر دیں گے. امپائر ان کے ہمیشہ اپنے ہوتے ہیں، واللہ عالم بالصواب. تو ناظرین یہ تھا آج کا ہمارا پروگرام، جس میں ہمارے ساتھ سینئر بانی نیولوس آف پامسٹری بائی صادق محمود ملک صاحب موجود ہیں، جن سے ہم نے 21 اکتوبر جو کہ بڑا ہی اہم دن ہے، میاں صاحب کی واپسی کا دن ہے، اسی سے ریلیٹڈ ان سے بات کی، پیشگوئی جانی. اسی کے ساتھ اپنے میزبان رانا آفتاب کو دے اجازت، اور دیکھتے رہیے ACN ڈیجیٹل نیٹ ورک.